أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. सूरतुल अनाम आयत नंबर 22, 23 और 24। अल्लाह तबारक व तआला ने जब इन आयात से पहले अपनी कुदरत का और दुनिया के अंदर अपने अजाइबात का तज़किरा फरमाया कि हर चीज़ का वही खालिक है, हर चीज़ पर वो कादिर है, उसके अलावा इस कायनात में कोई माबूद नहीं है, तो उसके बाद फिर ऐसे लोगों का तज़किरा किया जा रहा है जिन लोगों ने दुनिया में अल्लाह तबारक व ताला के अलावा किसी और को अपना माबूद बना लिया था। और जब ये लोग क़यामत के दिन अपने रब के दरबार में हाज़िर होंगे और वहाँ उन्हें यह हकीकत समझ में आ जाएगी कि दुनिया में जिनको हम अपना सब कुछ समझते थे, आज वो हमारी मदद करने के लिए तैयार नहीं हैं, यहाँ तो वो कहीं नज़र नहीं आ रहे हैं, यहाँ बादशाहत और यहाँ कुदरत ये सब के सब तो अल्लाह के पास है। जिनके पास हम दुनिया में कुदरत समझते थे, जिनको अपना मालिक समझते थे, तो आखिरत में अब उनके पास कोई कुदरत नज़र नहीं आ रही, वो खुद भी दिखाई नहीं दे रहे हैं। कहाँ हैं वो लोग जिनको हम अपना माबूद मानते थे? वो तलाश करेंगे, उन्हें वो कहीं नज़र नहीं आएंगे। तो अल्लाह तबारक व ताला फिर उनसे पूछेगा कि कहाँ है तुम्हारे वो माबूद जिनको तुम मेरा शरीक समझते थे, पार्टनर मानते थे कि कायनात में ये भी मेरे पार्टनर हैं, ये भी बिगड़ी बनाने वाले हैं, ये भी बहुत बहुत कुछ कुदरत रखने वाले हैं, कहाँ हैं ये लोग? जाओ उन सब को बुलाओ जिनको तुम अपना माबूद मानते थे, उन्हें बुलाओ, उन्हें बुलाया जाएगा और फिर क्या बातें होगी, किस तरह से उन्हें एहसास होगा कि हमने गलती किया। लेकिन वहाँ गलती का एहसास करना वो फ़ायदेमंद नहीं होगा। तो अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا, और उस दिन जिस दिन हम इन सब को जमा करेंगे, ये इबादत करने वालों को और जिनकी इबादत की जाती थी दुनिया में, इन सब को हम जमा करेंगे। ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا أَيْنَ شُرَكَاؤُكُمُ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ, जब वो महफिल बपा होगी और वहाँ सारे के सारे लोग जमा होंगे, तो हम उन लोगों से कहेंगे जिन लोगों ने शिर्क किया था, अयना शुरकाउकुम अल्लदीना कुंतुम तज़ुमून, तुम्हारे वो शुरका कहाँ हैं जिनके माबूद होने का तुम गुमान करते थे? वो तुम्हारे शुरका कहाँ हैं? वो लोग कहाँ हैं जिनको तुम अपना माबूद समझते थे दुनिया के अंदर? तुम लम तकुन फितनतुहुम इल्ला अन क़ालू वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, तब उन शिर्क करने वाले वो अफराद, तुम लम तकुन फितनतुहुम, तब उनके पास उनकी ये माजरत होगी, उनके पास कोई ऐसा जवाब नहीं होगा, तो इल्ला ये कि वो ये कहने लगेंगे वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, कसम अल्लाह की हम शिर्क नहीं किया करते थे, हम शिर्क नहीं करते थे,
वहाँ वो अपने शिर्क करने का इनकार कर देंगे, क्योंकि जब वो देखेंगे कि जिनको हम माबूद समझते थे अब वो नज़र नहीं आ रहे हैं, अब यहाँ तो मिल्कियत कुदरत सब अल्लाह के हाथ में है, हमारे वो देवता, हमारे वो पीर, हमारे मुर्शद, हमारे वो बाबा, ये सब गायब हैं, कोई भी यहाँ मौजूद नहीं है। अल्लाह पूछेगा कहाँ हैं वो लोग, ऐन अशरकाउकुम अल्लज़ीना कुंतुम तज़उमून, तुम्हारे वो माबूद कहाँ है जिनको तुम माबूद समझते थे। तुम लम तकुन फितनतुहुम इल्ला अन क़ालू अल्लाह रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, तो इंतहाई माजरत के साथ, अफसोस के साथ, शर्मिंदगी के साथ वो ये जवाब देंगे, अल्लाह रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, कसम अल्लाह की ए हमारे रब, हम किसी को तेरा शरीक नहीं मानते थे। वो यहाँ पर झूठ बोलने लगेंगे, उन्दुर कैफ कदबू अला अन्फुसिहिम, तो अल्लाह तबारक व ताला कहेगा देखो कैफ कदबू अला अन्फुसिहिम, ये लोग कैसे अपने आप के खिलाफ झूठ बोल रहे हैं, ये लोग कैसे अपने आप के खिलाफ झूठ बोल रहे हैं, दुनिया में तो शिर्क करते थे, बाकायदा उनके वो चुनिंदा लोग थे जिनके बारे में वो तसव्वुर करते थे कि ये माबूद हैं, ये मुश्किल कुशा हैं, ये हाजत रवा हैं, ये मदद करने वाले हैं, या फना अल या अल या फना अल मदद या फना अल मदद, इनके घरों पर, इनके गाड़ियों पर, इनके आटों पर, इनके दीवारों पर, इनके सीनों में हर जगह लिखा हुआ था, वो अल्लाह के अलावा सबको मदद के लिए पुकारते थे, अल्लाह को नहीं पुकारते थे। आज ये कह रहे हैं वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, अल्लाह कहेगा उन्दुर कैफ कज़बू अला अन्फुसिहिम, आज देखो इनको ये अपने आप के खिलाफ कैसे झूठ बोल रहे हैं। वज़ल अन्हुम मा कानू यफ्तरून, और जिन्हें ये माबूद समझते थे आज वो सब के सब गायब हो गए, वो भी नज़र नहीं आ रहे हैं। कम से कम ये बेचारे सारी ज़िंदगी उन पर भरोसा करते रहे तो उन्हें तो आज सामने आना चाहिए था कि हमारे मुरीद, हमारे चाहने वाले, हमारी पैरवी करने वाले, हमारी तकलीद करने वाले, हमारी इबादत करने वाले, सारी ज़िंदगी हमारे साथ वो अच्छा करते रहे, तो आज कुछ तो हम जाएं उनकी मदद करें। वज़ल अन्हुम मा कानू यफ्तरून, और जिसे वो झूठ मूठ तराशते थे वो सब के सब गायब रहेंगे, वो भी हाजिर नहीं होंगे, वो भी हाजिर नहीं रहेंगे। फिर भी अल्लाह तबारक व ताला मिसाल देकर कुरान मजीद में फरमाता है कि इसके बावजूद अल्लाह तबारक व ताला ऐसे लोगों को जिन्हें ख़ास तौर पर लोग बड़ा समझते थे, उनकी इबादत करते थे, उनमें से कुछ लोगों को बुलाएगा और उनसे सवाल करेगा, क्या तुमने इन लोगों को अपनी इबादत करने का हुक्म दिया था, ये लोग तुम्हारी इबादत क्यों करते थे, ये तुम्हें कादिर क्यों समझते थे, ये तुम्हें मुश्किल कुशा क्यों मानते थे, तुमने कहा था इनसे कि मैं मुश्किल कुशा हूँ। ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह तबारक व ताला ने सूरह माईदा में, जिसकी तफसीर इससे पहले गुजर चुकी, अल्लाह तबारक व ताला ईसा अलैहिस्सलाम से भी कहेगा, वَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ, ऐसा बिन मरियम, मुझे ये बताओ तुमने और तुम्हारी वालिदा ने लोगों से ये कहा था कि मुझे और मेरी वालिदा को तुम माबूद बनाओ, क्या तुमने ये कहा था? जाहिर सी बात है ईसा अलैहिस्सलाम तो लोगों को अल्लाह की तरफ दावत देने के लिए आए थे, भला वो कैसे अपनी तरफ लोगों को बुलाएंगे, वो कैसे कहेंगे मेरी माँ को अपना माबूद बना लो। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला उनसे सवाल करेगा, क्योंकि इन्हें माबूद मानने वाले बहुत हैं, इन्हें माबूद मानने वाले बहुत हैं। जब वो शिर्क करने वाले लोग जो ईसा अलैहिस्सलाम को माबूद मानते हैं, जब उन्हें बुलाया जाएगा और उनसे कहा जाएगा ऐन अशरकाउकुमुल्लज़ीना कुंतुम तज़अमून,
तुम्हारे वो शुरका का है जिनकी तुम इबादत करते थे, तो उन्हें मालूम है कि हम इबादत ईसा अलैहिस्सलाम की करते थे। तो जो ईसा अलैहिस्सलाम की इबादत करते थे उन लोगों के सामने अल्लाह तबारक व तआला ईसा अलैहिस्सलाम को बुलाएगा और कहेगा अंत कुल तलिन्नास इत्तखिदूनी व उम्मी इलाहैन मिन दूनिल्लाह। ऐ ईसा बिन मरियम, क्या तुमने लोगों से कहा था कि मुझे और मेरी माँ को माबूद बनाओ? قال سبحانك ما يكون لي ان اقول ما ليس لي بحق। عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے اللہ تو پاک ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اپنی قوم کو یہ بتاؤں کہ میں معبود ہوں؟ میری ساری زندگی تو اس پہ صرف ہوئی کہ میں انہیں یہ بتاؤں کہ تو معبود ہے، بھلا انہیں میں کیوں کہوں کہ میری عبادت کریں؟ تو اس طرح سے جب اس قوم کے سامنے جنہیں معبود سمجھا جاتا ہے ان سے اگلوایا جائے گا اور وہ ان کے سامنے کہیں گے، تب ایسی صورت میں وہ لوگ پریشان ہوں گے، وہ کہیں گے پھر ہم تو دھوکے میں پڑ گئے، اور کچھ ایسے لوگ جو حقیقت میں اس طرح کی حرکتیں اپنی زندگی میں کیا کرتے تھے، جو خود بھی شرک کرتے تھے، یہ تو نبی تھے، انہوں نے توحید کی دعوت دی، لیکن دنیا میں ایسے لوگ بھی ہیں جنہیں لوگ اپنا معبود مانتے ہیں، وہ بھی اپنی زندگی میں کسی اور کو معبود مانتا تھا، وہ بھی زندگی میں شرک کیا کرتا تھا، وہ بھی بے نمازی لنگا دھڑنگا رہا کرتا تھا، اس کی بھی کوئی حیثیت نہیں تھی، لیکن اس کے مرنے کے بعد لوگوں نے اسی کو معبود بنا لیا، ایسے لوگ بھی ہوں گے، تو ایسے افراد کو بھی بلایا جائے گا، ان سے بھی یہ سوال ہوگا اور پھر ان سے پوچھا جائے گا بتاؤ دیکھو تمہارے سامنے تو یہ انکار کر رہے ہیں، تو وہ کہیں گے وقالو ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلونا السبیلا۔ اے ہمارے رب، ہم نے تو ہمارے ان بڑوں کی عبادت کی، یہ بڑوں کے راستے پر چلتے رہے، یہ بڑے جیسے بتائے ویسے گھومتے پھرتے رہے۔ انا اطعنا سادتنا وکبراءنا، ہمارے سردار اور ہمارے بڑے، یہ جو بزرگ ہیں ہمارے، ہم تو بس ساری زندگی ان کے پیچھے چلتے رہے۔ فاضلون السبیلا، یہ ہمارے بزرگوں نے ہم کو ہی دھوکہ دے دیا، ان لوگوں نے ہم کو گمراہ کیا، ہمیں تو نہیں پتا تھا کہ ہم کون سے راستے پر چل رہے ہیں، ہم ان کو دیکھتے تھے ان کے پیچھے چلتے تھے، ان لوگوں نے ہم کو گمراہ کیا ہے۔ تو وہاں انہیں اس بات کا احساس ہوگا کہ ان کے بڑوں نے ان کو دھوکہ دیا ہے۔ جب دنیا میں ان سے کہا جاتا تھا کہ اپنے بڑوں کے پیچھے نہیں، قرآن و حدیث کو پڑھو، قرآن و حدیث کی عبادت اس کی اطاعت کرو، قرآن پر ایمان لاؤ، نبی پر ایمان لاؤ، اللہ کی اطاعت کرو، نبی کی اطاعت کرو، اس پر عمل کرو، تو کہتے تھے نہیں ہمارے بڑے، یہ ہمارے بڑے ہیں، ہمارے بڑے اللہ کے ولی ہیں، انہیں کے پیچھے ہم کو چلنا ہے۔ جب وہاں انہیں حقیقت سمجھ میں آ جائے گی کہ ہمارے بڑوں کی وجہ سے ہم برباد ہو گئے، تو پھر وہ بہت زیادہ غصے میں ہوں گے اپنے بڑوں کو دیکھ کر، اللہ تبارک و تعالیٰ سے مطالبہ کریں گے ربنا آتیہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا۔ اے اللہ، یہ ہمارے بڑوں کو تو ڈبل عذاب دے، ان کو تو ڈبل عذاب میں مبتلا کر، کیونکہ یہ خود بھی گمراہ رہے اور انہوں نے ہم کو بھی گمراہ کر دیا، انہوں نے ہماری زندگی برباد کر دی، ان کو ڈبل عذاب دے۔ وَلْعَنُمْ لَعْنًا كَبِيرًا، اور بے انتہا لعنت فرما ان لوگوں پر۔ یہ تو ان کا غصہ ہوگا، افسوس کے ساتھ وہ اس طرح سے غصے میں کہیں گے اپنے بڑوں کے بارے میں، لیکن وہاں تو ان کے کہنے پر کچھ ہونے والا نہیں ہے، ان کو اپنی زندگی پر افسوس ہوگا، اور وہ سمجھیں گے کہ ہمیں کتاب و سنت کے راستے پر چلنا تھا، لیکن ہم نے کبھی بڑوں کی تعداد دیکھی، کبھی بڑوں کی شکلیں دیکھی، صورتیں دیکھی، اور یہ سمجھا کہ اگر یہ غلط ہوں گے تو پھر دنیا میں سچائی پر کون ہوگا، یہی تو اصل ہیں ہمارے، یہی ہمارے چہرے ہیں۔ انہوں نے نبی کا چہرہ نہیں دیکھا، نبی کے علاوہ دوسروں کا چہرہ دیکھا اور اسی چہرے کو اپنا آئیڈیل بنا دیا، لیکن جب رب کے سامنے حساب ہوگا تو وہاں کہیں گے ربنا آتیہم ضعفین من العذاب، تو ان لوگوں کو ڈبل عذاب دے۔
تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ قیامت میں اس کا وہ منظر پیش کرتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے کل قیامت میں ان لوگوں کا. تو اللہ فرماتے ہیں انظر کیف کذبوا علی انفسہم وضل عنہم ما کانوا یفترون. وہاں تو جن لوگوں کی عبادت کی جاتی تھی, جن لوگوں کو مشکل کشا سمجھا جاتا تھا, مددگار سمجھا جاتا تھا, ان میں سے کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا, کوئی مدد کرنے کے لیے نہیں آئے گا. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو بار بار لوگ مدد کے لیے پکارتے ہیں, یا علی المدد, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدد کے لیے نہیں آئیں گے. ان سے پوچھا جائے گا, اے علی کیا تم نے ان لوگوں سے کہا تھا کہ مجھے تم مددگار بناؤ؟ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نبی سے پوچھا جا رہا ہے. یہ ایک مثال ہے. اس طرح سے ایسی بڑی شخصیتیں جن کو دنیا میں کثرت سے لوگ اپنا معبود سمجھتے تھے, مددگار مانتے تھے, مشکل کشا مانتے تھے, ان کی نگاہوں کے سامنے ان سے پوچھا جائے گا, اور جب وہ انکار کر دیں گے تو انہیں افسوس ہوگا, انہیں احساس ہوگا کہ ہم غلط پر تھے, ہم نے غلطی کی تھی, ہم نے قرآن و سنت کی نہیں مانی, لوگوں کی شخصیتوں پر اور ان کی محبتوں میں اپنی زندگیاں تباہ کر دی. لیکن جب وہ یہ کہیں گے واللہ ربنا ما کنا مشرکین, تو وہ اپنی زبان سے کہیں کہ ہم تو شرک نہیں کرتے تھے. تو اس آیت کے سلسلے میں بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو وہاں یعنی ان کی زبان پر, ان کی زبان کا کوئی ان کی زبان کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی, اللہ تو ان کی زبان کو بند کرنے والا ہے. ان سے پہلے پوچھا جائے گا, وہ اپنی زبان سے کہیں گے, اور جب اپنی زبان سے کہیں گے تو جھوٹ بولیں گے جیسے دنیا میں جھوٹ بولتے تھے. اللہ کہے گا دیکھو کیسے جھوٹ بول رہے ہیں, کیسے جھوٹ بول رہے ہیں. لیکن لوگوں کو تو یہ سنائی دے گا کہ ہاں یہ انکار کر رہے ہیں, لوگوں کو یہ سمجھ میں آئے گا کہ یہ لوگ تو انکار کر رہے ہیں کہ ہم تو شرک نہیں کر رہے تھے. تب ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی زبانوں کو بند کر دے گا, اور پھر سب کے سامنے اب ان کے جسم کے اعضاء سے پوچھے گا تم بتاؤ حقیقت کیا ہے. اللہ فرماتے ہیں الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. آج کے دن ہم ان کی زبانوں پر مہر لگا دیں گے, بند کر دیں گے, ان کی زبانوں کو بند کر دیں گے, کیونکہ یہ زبانیں جھوٹ بولتے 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 جھوٹ بولنے کی عادی ہو گئی ہے. زندگی میں ہر جگہ جھوٹ بولا کرتے تھے, اب یہاں بھی رب کے سامنے آ کے جھوٹ بولیں گے. وہ یہ سمجھیں گے ہو سکتا ہے جھوٹ بولنے سے ہم جہنم کے عذاب سے بچ جائیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر ان کی زبانوں کو بند کر دے گا, اور پھر وہ تکلمنا ایدیہم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون, اب ان کے ہاتھ اور ان کے پیر بولنے لگ جائیں گے. اب یہ ہاتھ اور پیر, یہ تو دنیا میں جھوٹ نہیں بولتے تھے, جو زبان تھی وہ جھوٹ بولا کرتی تھی, اب یہ ہاتھ اور پیر جسم کے دیگر اعضاء یہ بولنا شروع کر دیں گے, اور یہ سب کے سامنے سچ سچ اگل دیں گے کہ ہاں ہم نے یہ گناہ کیا ہے, ہم نے یہ گناہ کیا. ہاتھ کہے گا مجھ سے یہ گناہ ہوا, پیر کہے گا مجھ سے یہ گناہ ہوا, آنکھیں کہے گی مجھ سے یہ گناہ کروایا گیا, کان کہے گا مجھ سے یہ گناہ کروایا گیا. ہم سب مجبور تھے ہم سے یہ گناہ کروایا گیا. اس طرح سے جسم کے اعضاء یہ سب کے سب بول پڑیں گے, تب وہاں انسان کی حقیقت معلوم ہو جائے گی. یعنی انسان سے ان کی زبانیں بند کروا کے ان کے جسم کی اعضاء سے گناہوں کا اعتراف کروایا جائے گا, اور پھر اس کے بعد ان کو ان کے نتیجے پر پہنچایا جائے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ منظر پیش کر کے گویا کہ ایک نصیحت کر دی, یہ بتا دی یہ حقیقت ہے, ایسا ہونے والا ہے, یہ خیالی باتیں نہیں ہیں. اس لیے ابھی سے دنیا کے اندر اپنے آپ کو بدل لو, خود میں تبدیلی لاؤ, رب پر ایمان رکھو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو, ان کی سنت پر عمل کرو, اور یہ بڑوں کے چکر میں نہ پڑو. یہ فنا بزرگ, یہ فنا بڑے, وہ فنا بڑے, یہ فنا بڑے, جس قوم کو دیکھو اس قوم نے اپنا کسی کو بڑا بنا کے رکھا ہوا ہے, اور ساری زندگی اسی بڑے کے پیچھے چل پڑے ہیں,
वो बड़ा गलत करता है तो उस गलत को सही मानते हैं, उन्हें ये इस चीज का कोई उन्हें ख्याल नहीं होता कि कुरान क्या कह रहा है, हदीस क्या कह रही है। बस मेरे बड़े ने कह दिया है, हम अपने बड़ों को मानते हैं। यहाँ तक कि चारों इमाम, इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह, इमाम मालिक रहमहुल्लाह, इमाम शाफी रहमहुल्लाह, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह, दुनिया में मुसलमानों ने जितनी खुराफात इन चार इमामों के नाम से फैलाई है, उतना शर और फसाद किसी के नाम से नहीं फैलाया। 1500 साल से मुसलसल मुसलमान इन चारों के नाम पे गलत दुकानें खोल के रखे हुए हैं। ये चारों को अब उनकी कौमों के सामने बुलाया जाएगा। जो आज हनफी हैं, इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह को उनके सामने बुलाया जाएगा। बताइए अबू हनीफा, तुमने अपनी कौम से कहा था कि मुझे अपने इमाम बनाओ, मैंने तो दुनिया में नबी को इमाम बनाकर भेजा था, तुम कहाँ से इमाम बन गए? वो कहेंगे अल्लाह मैं कहाँ इमाम हूँ, मैंने कब कहा मैं इमाम हूँ, इन लोगों ने मुझे अपना इमाम बना के रखा, मैं तो चल दुनिया में था भी नहीं, ये सब मेरे जाने के बाद हुआ है, मैं नहीं था उस वक्त, मैं दुनिया में नहीं था, जब तक मैं रहा मैं लोगों को नबी की तरफ बुलाता रहा, मेरे जाने के बाद इन लोगों ने क्या किया मुझे नहीं पता है। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब हौज़े कौसर पर अल्लाह तबारक व ताला जब वहाँ नबी की उम्मती पहुँचेंगे और नबी से कहा जाएगा कि देखो ये तुम्हारी उम्मती है, फरिश्ते वहाँ पर उनको दूर करते चले जाएंगे, उनको वहाँ नबी के पास से आने से रोकेंगे, तो नबी सल्लम फरमाएंगे आने दो इनको आने दो, ये मेरी उम्मत है। तो फरिश्ते कहेंगे इन्नक ला तदरी मा अहदसु बादक, तुम्हें नहीं पता है कि तुम्हारे बाद इन लोगों ने दुनिया में कैसे कैसे गुल खिलाए हैं। आपके चले जाने के बाद फिर ये जो कौम है जो सारी जिंदगी नबी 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 इश्के नबी फना नबी करते रहे, ये इन लोगों ने तुम्हारे बाद कैसे कैसे गुल खिलाए, क्या क्या किया है, कैसे ये बिदात और खुराफात में मुब्तला थे, कैसे दीन के अंदर नई नई चीज़ें ईजाद करते थे। तो नबी फरमाएंगे ऐसा सुहकन सुहकन लिमन गैर अबादी, जिन लोगों ने मेरे बाद मेरे दीन को बदल दिया उन्हें मुझसे दूर कर दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बाकायदा बताया जाएगा कि आपकी उम्मत में कितने ऐसे लोग थे जिन्होंने दीन के नाम पे, हदीसों के नाम पे, सुन्नत के नाम पे नई नई चीज़ें ईजाद करके ये लोगों को बता के, ये भी सुन्नत, ये भी सुन्नत, ये भी सुन्नत, ये भी सुन्नत, ये भी दीन, जो आपकी सुन्नत नहीं थी उसको आपकी सुन्नत बनाकर पेश किया, जो आपका दीन नहीं था उसको ये दीन बनाकर पेश करते थे। तो नबी फरमाएंगे सुहकन सुहकन लिमन गैर अबादी, जिन लोगों ने मेरे बाद मेरे दीन को बदल दिया उन्हें मुझसे दूर कर दो। ऐसे ही इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह, इमाम मालिक, इमाम शाफी, इमाम अहमद बिन हम्बल, ये चारों अफराद भी ऐसे लोगों से बरात का ऐलान करेंगे। इमाम अबू हनीफा हनफियों से बरात का ऐलान करेंगे, इमाम शाफी शाफियों से बरात का ऐलान करेंगे, इमाम मालिक मालिकियों से बरात का ऐलान करेंगे। इसलिए कि जो इनका नाम लेकर किताब और सुन्नत से दूर भागे, इनके नाम पर किताब और सुन्नत की मुखालफत करते रहे, इनका नाम लेकर शिर्क और बिदात और खुराफात फैलाते रहे, नाऊज़ बिल्लाह, ये चारों इमामों ने कभी शिर्क और बिदात की तालीम नहीं दी थी, इन्होंने कभी ये नहीं कहा था कि नबी को छोड़कर तुम मुझे अपना इमाम बनाओ और मुझे ही सब कुछ मानो, मेरी ही बातों को आखिरी फैसल मानो। इन्होंने तो सारी ज़िंदगी ये कहा था कि नबी की बात मानो, नबी की बात मानो, नबी की बात आखिरी बात है, हमारी बातें आखिरी नहीं हैं। तो अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान मजीद में यहाँ इस तरह का तस्करा फरमाया है, तो अल्लाह तबारक व ताला ने को ये तंबीह कर दी कि दुनिया में जब तक के इंसानों के पास मौका है, ज़िंदगी है, तब तक के अपने आप को बदलना चाहिए और किताब व सुन्नत पर अमल करना चाहिए, वही इंसान को कामयाब करने वाली है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी के आखिरी अय्याम में मीना के मैदान में कहा था, तरक तु फीकुम अमरैन लन तज़िल्लु मा इन तमस्सक्तुम बिहिमा, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़कर जा रहा हूँ, इन दोनों को थामे रहोगे कभी गुमराह नहीं होगे, किताबुल्लाहि व सुन्नती, व अल्लाह की किताब और मेरी सुन्नत है। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला हमको किताब व सुन्नत पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।